आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 में पाकिस्तान टीम की नाकामी के बाद पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के ऑफिसेज में अब बड़ी बड़ी बैठकें शुरू हो रही हैं। पाकिस्तान के जो क्रिकेट बोर्ड के कर्ता धर्ता हैं वो पाकिस्तान के साबिक प्लेयर के साथ मुलाकातें कर रहे हैं और तासुर दे रहे हैं जैसे कि वो बहुत बड़ी चेंज लाने जा रहे हैं, पाकिस्तान क्रिकेट को सही डगर पर लाने जा रहे हैं। लेकिन अहम बात यह है कि इन फैसलों का लुब्बे लुबाब अब क्या निकलेगा, इसके ऊपर तफसीली बात करूँगा। और इसके अलावा आज जो फैसले हुए हैं, एक तो तमाम सेलेक्टर्स को फारिग कर दिया गया है जिन्होंने वर्ल्ड कप 2023 के लिए पाकिस्तान की ये टीम सेलेक्ट की थी। अब वो सिलेक्शन कमेटी नहीं रही है, अब नई सिलेक्शन कमेटी आएगी। और कोचेस के बारे में जो इतलात हैं, लगभग फ़ैसला हो चुका है कि तमाम कोचेस को फारिग कर दिया जाएगा और नए कोचेस लाए जाएंगे जो कि पाकिस्तानी होंगे। और उसके साथ साथ कप्तान के हवाले से भी आज बड़े फ़ैसले की उम्मीद थी। साबिक प्लेयर्स ने क्या क्या मशवरे दिए, इसके ऊपर बात करेंगे। और सबसे अहम बात तो ये है कि आज साबिक प्लेयर्स की एक बड़ी तादाद ने ज़का अशरफ के साथ मीटिंग की है और उसमें मोहम्मद हफीज़ भी शामिल हैं जिन्हें मुतवक्के तौर पर पाकिस्तान क्रिकेट टीम का नया चीफ सेलेक्टर कहा जा रहा है। और इन्हें पहले भी ऑफ़र किया गया था, लेकिन वो समझदार थे, समझते थे कि वर्ल्ड कप 2023 में अगर पाकिस्तान टीम की कारकर्दगी बुरी रही तो मेरे साथ भी वही होगा जो दीगर कोचेस के साथ या सेलेक्टर के साथ होता आ रहा है। इसलिए उन्होंने ये ओहदा कबूल नहीं किया था, लेकिन अब वो मेरे ख्याल में तैयार हैं, इसलिए मीटिंग कर रहे हैं। और दूसरी जानिब अब्दुल रज़ाक के भी दिल में खुशियाँ आ रही हैं कि यार शायद वो चीफ सेलेक्टर बन जाएंगे। लेकिन अब्दुल रज़ाक ने जो कल ऐश्वर्या राय के हवाले से कमेंट पास किया है, उसके बाद तो मेरे ख्याल में अब पहले इनको चाहिए कि पहले अपने दिमाग का इलाज करा लें, पहले ख़ुद की काउंसलिंग करवा लें। वैसे ज़का अशरफ को भी चाहिए कि करा लें, वो भी इस तरह के बयान देते रहते हैं। तो अब इस सूरत हाल के बाद जो आज पाकिस्तान के क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन तो नहीं कहेंगे, मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन कहेंगे, इस मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन ज़का अशरफ, उनके साथ जिन प्लेयर्स ने आज मीटिंग की है उनमें साबिक कप्तान यूनिस खान भी शामिल हैं, मोहम्मद हफीज़, वहाब रियाज, सोहेल तनवीर, इन तमाम लोगों ने मीटिंग की है। और जो इतलात आ रही हैं उसके मुताबिक इन तमाम ने लगभग यही मशवरा दिया है ज़का अशरफ को कि पाकिस्तान का अब अगला वनडे मैच नवंबर 2024 में है। एक साल तक पाकिस्तान ने कोई वनडे मैच नहीं खेलना, इसलिए वनडे फार्मेट की नाकामियों को आप मट्टी डालें, फ़िलहाल फोकस करें टेस्ट फार्मेट के ऊपर और T20 में। और यहाँ पर बाबर आजम का जो रिकॉर्ड है वो ज़्यादा बेहतर है। फ़िलहाल कप्तान को छेड़ने के बारे में फ़ैसला ना किया जाए, फ़िलहाल मामला को आगे बढ़ाया जाए। अब इस हवाले से जो इतलात आ रही हैं, साबिक जो क्रिकेटर्स हैं, अगर उन्होंने यही वाकई मशवरा दिया है तो देखना ये होगा कि ज़का अशरफ इस हवाले से क्या मीटिंग करते हैं। क्योंकि उन दो सहाफ़ियों के साथ उनके बेटे की अच्छी दुआ सलाम है। दुआ सलाम क्या है, बहुत कोई लेन देन है। वो तो ज़ाहिर ये कभी नहीं चाहेंगे कि पाकिस्तान टीम को यही कप्तान लीड करे, यानी बाबर आजम वो अपनी मनचाहा कप्तान लाना चाह रहे हैं। तो इसके हवाले से और भी बहुत कुछ चीज़ें हैं जो कि पस्से पर्दा हो रही हैं। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान ने अब अगले एक साल तक कोई वनडे इंटरनेशनल मैच नहीं खेलना और उसके फौरी बाद पाकिस्तान ने एक तो आया जाएगी PSL 2025, उसके बाद फिर चैम्पियन ट्रॉफी की तैयारी करनी है। जब आप पूरा साल अपनी टीम को एक वनडे मैच नहीं खिलाते, उसका ज़िम्मेदार भी बाबर आजम है। अगर आपकी जो कम्बिनेशन है वो नहीं बन पाता, उसका ज़िम्मेदार भी बाबर आजम है। तो यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अगर अफ़गानिस्तान के साथ वर्ल्ड कप से पहले 3 वनडे मैचेस की सीरीज़ शारजा में हो रही थी तो नजम सेठी ने उनके साथ कहा नहीं जी, हमें तो T20 सीरीज़ खेलना चाहते हैं। अगर पाकिस्तान टीम वनडे फॉर्मेट के मैचेस ही नहीं खेलेगी तो फिर कैसे तैयारी करेगी, कैसे कम्बिनेशन बनेगा। हम कहने में तो बड़े आसानी से कह देते हैं कि जी यही टीम होती है, बाहर हर टीम के खिलाफ यही खिला रहे होते हैं, लेकिन इन बेचारों को वनडे फॉर्मेट खेलने का मौका कितना मिलता है। मैं यहाँ पर आपके सामने कुछ स्टेट्स रखना चाह रहा हूँ कि वर्ल्ड कप 2019 से लेकर सितंबर 2023 तक, यानी कि 2 वर्ल्ड कप के दरमियान जिस टीम ने सबसे ज़्यादा वनडे मैचेस खेले हैं वो है इंडिया। फिर वेस्ट इंडीज़, इंडिया ने 66 खेले, वेस्ट इंडीज़ ने 60 खेले और उसके मुकाबले में पाकिस्तान टीम ने सिर्फ 36 वनडे मैचेस खेले, जो कि किसी भी टीम के जो 22 टीमें हैं जिन्होंने इस अरसे में वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट खेली, उन 22 टीमों में 5वें कम तरीन मैचेस से और मैच अफ़गानिस्तान के बाद किसी भी फुल मेंबर टीम के दूसरे कम तरीन मैचेस से। तो जब ये आलम होगा आपकी तैयारी का तो फिर किस तरह कम्बिनेशन बनेगा। अगर इन मैचेस में भी वो नए खिलाड़ी आजमाएँ तो फिर फ़खर जमान या बाकी खिलाड़ी जो हैं, इमाम उल हक या जो बाकी जो 14-15 खिलाड़ी हैं, उनको फिर कब आजमाया जाए।
تو ظاہر ہے ان کو آزماتے ہوئے بھی اگر ان کو پریکٹس نہیں دی جائے گی، صرف نئے کھلاڑیوں کو لایا جائے گا اور یہ کھلاڑی پورا سال نہیں کھیلیں گے، تو پھر بھی ظاہر ہے کمبینیشن نہیں بن سکتا۔ اور یہ چیزیں حقیقت معنوں میں یہ ان بات پہ بات کرنی چاہیے، حقائق دیکھنے چاہیے، پھر فیصلے کرنے چاہیے۔ اب یہ کہ جیسے کہ کپتانی کے بارے میں اب لوگ تجزیے کر رہے ہیں، محمد عامر بھی کر رہے ہیں، اماد وسیم بھی، عبدالرزاق بھی، سب کا جس کا دل کرتا ہے، تو اب سب کے خیالات دیکھ لیں، کسی ایک کے خیالات ملتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی صحیح نقطے پر ہے ہی نہیں۔ کسی کو عبداللہ شفیق ایز اے کیپٹن چاہیے، کسی کو اسامہ میر چاہیے، کسی کو چاہیے کہ شاہین افریدی ہو، کوئی رضوان کے حق میں ہے، کوئی سرفراز احمد کے حق میں ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی ایک بات پر متفق نہیں ہے۔ اس کا مطلب پھر یہ ہے کہ ہر کوئی کہیں نہ کہیں غلطی کر رہا ہے، تمام صحیح نہیں ہیں، تو جو صحیح فیصلہ ہے وہ لیا جائے۔ اب میں آپ کو یہاں بتاؤں کہ جو گزشتہ 2 ورلڈ کپ کے درمیان جو پاکستان نے 36 میچز کھیلے ہیں، ان میں پاکستان نے 24 جیتے ہیں اور صرف 10 میں شکست کھائی تھی، جو کہ اس عرصے میں دنیا کی کسی بھی ٹیم کا فتح اور شکست کا سب سے بہترین تناسب تھا۔ 2.40 پاکستان کا فتح اور شکست کا تناسب تھا، ماں سوائے اسکاٹ لینڈ کے یا کوئی اور ٹیم شکستوں سے دگنی کامیابیاں نہیں حاصل کر سکی تھی۔ ایون کہ انڈین ٹیم اس کا جو ریشو تھا وہ بھی 1.8 تھا، یعنی 40 کامیابیاں حاصل کی تھیں تو 22 میں شکست کا بھی سامنا کیا تھا۔ اور یہاں پر پھر یہ کہیں گے کہ جی پاکستان نے تو اس عرصے میں میچز چھوٹی ٹیموں کے خلاف کھیلے ہیں، لیکن ایسا ہے نہیں۔ پاکستان نے سب سے زیادہ میچز کھیلے نیوزی لینڈ کے ساتھ 8 2 ورلڈ کپ کے درمیان میں، افغانستان، آسٹریلیا، انگلینڈ، نیدرلینڈ، ساؤتھ افریقہ، سری لنکا، ویسٹ انڈیز اور زمبابوے کے ساتھ 3 میچز کھیلے۔ 2 میچز انڈیا کے ساتھ، 1 میچ بنگلہ دیش اور 1 نیپال کے ساتھ کھیلا ان 2 ورلڈ کپ کے درمیان۔ تو اس کے باوجود اگر پاکستان نے یہ نتائج دیے ہیں تو اس کا مطلب یہی ہے کہ درمیان میں پاکستان کی کارکردگی بہتر رہی ہے، ماں سوائے ورلڈ کپ 2023 کے۔ اور ورلڈ کپ 2023 میں بھی ہمیں ایک زائد شکست ہوئی ہے، 5ویں نمبر پر ٹیم نے اختتام کیا ہے، اور گزشتہ ورلڈ کپ میں بھی یہی تھا۔ تو اب یہاں پر دیکھنا چاہیے کہ واقعی اگر آپ کے پاس ایک بہتر آپشن ہے، بابر اعظم سے بہتر آپشن ہے، تو لازمی اس کو چنا جائے، لیکن اس بات کا پھر دیکھا جائے، تہیہ کیا جائے، یقین کر لیا جائے کہ ہم جو فیصلہ کرنے جا رہے ہیں وہ صحیح بھی ہے یا نہیں۔ اور اس کے علاوہ ایک تو یہ کہ ون ڈے فارمیٹ میں ہم کھیلتے کم ہیں، اور ہمارے جو شائقین کرکٹ ہیں شاید ان کی دلچسپی بھی کم ہے، خود پاکستان کرکٹ بورڈ کی دلچسپی کم ہے، جس کی وجہ سے ہمارے پاس ون ڈے فارمیٹ کے پلیئرز تیار نہیں ہوتے ہیں۔ اور آج جو سابق پلیئرز نے مشورے دیے ہیں ذکا اشرف کو، یہی دیے ہیں کہ سلیکشن کا جو معیار ہے وہ پاکستان سپر لیگ کے بجائے ڈومیسٹک کرکٹ کو رکھنا چاہیے، ڈومیسٹک جو کھیل کے آتے ہیں پلیئر ان کو زیادہ مواقع ملنے چاہیے، جس کے بعد ہی ہم بہتر ایک ٹیم بنا سکتے ہیں۔ لیکن سوال پھر یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ پاکستان نے اگلے 1 سال تک کوئی ایک ون ڈے انٹرنیشنل میچ کھیلنا ہی نہیں ہے، تو پھر ون ڈے فارمیٹ کی جو پھر کیسے ممکن ہے کہ جو ڈومیسٹک میں پاکستان ون ڈے کپ میں پرفارمنس دیتے ہیں انہیں پاکستان کی T20 ٹیم میں رکھا جائے، اور جو پاکستان سپر لیگ میں پرفارمنس دے رہے ہیں ان کو نہ رکھا جائے؟ تو یہ چیزیں دیکھنی ہوتی ہے، منطق دیکھنی ہوتی ہے کہ اگر ہم نے ون ڈے کھیلنے ہیں تو پھر پاکستان ون ڈے کپ سے پلیئرز لیں، اگر ہم نے ٹیسٹ سیریز کے لیے پلیئرز لینے ہیں تو پھر پاکستان کے فرسٹ کلاس میچز سے پلیئرز لیے جائیں، تو یہ صورتحال بن سکتی ہے۔ لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ اگر ون ڈے سال پورے میں آپ نے ایک نہیں کھیلنا لیکن پلیئرز سارے پاکستان ون ڈے کپ سے لیں، تو یہ بھی پاسبل نہیں ہے، یہ بھی غلط فیصلہ ہے۔ تو اب اس حوالے سے جو اطلاعات آ رہی ہیں، ذکا اشرف کے اوپر بھی مشورے تو آ رہے ہیں، بہت سارے لوگوں سے مشاورت بھی کر رہے ہیں، لیکن یہ بڑا فیصلہ مشکل ہوگا کہ بابر اعظم کو ہٹایا جائے، جن کی کارکردگی دیگر تمام ٹیموں سے بہتر رہی ہے گزشتہ 2 ورلڈ کپ کے درمیان۔ اگر اس دوران آسٹریلیا، نیوزی لینڈ کے کھلاڑی جو ٹاپ پلیئرز ہیں وہ نہیں آئے ہیں تو اس میں بابر اعظم کا قصور نہیں ہے۔ اگر افغانستان کے ساتھ آپ نے ون ڈے کے بجائے T20 سیریز کھیلی ہے تو اس میں بھی قصوروار بابر اعظم نہیں ہے۔ اگر پاکستان اگلے 12 ماہ میں کوئی ٹیسٹ ون ڈے میچ نہیں کھیلے گی اور پاکستان ٹیم چیمپئن ٹرافی 2025 کی صحیح معنوں میں تیاری نہیں کر سکے گی، بہتر کمبینیشن نہیں بنا سکے گی، تو اس کا ذمہ دار بھی بابر اعظم نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں حقائق سامنے رکھ کر فیصلے کرنے چاہیے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کو پہلے اپنے گریبان میں بھی جھانکنا چاہیے کہ در حقیقت وہ کیا کردار ادا کر رہے ہیں، کیا وہ پاکستان کرکٹ کو واقعی بہتری کی جانب لینے جا رہے ہیں یا پاکستان کو مزید پیچھے کرنے جا رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں بہت اہم ہیں۔ کوئی بڑا فیصلہ کرنے سے پہلے یقیناً حتمی طور پر 100 بار سوچنا پڑے گا کہ ہم یہ فیصلہ جو کرنے جا رہے ہیں یہ صحیح بھی ہے یا نہیں ہے، اور اگر اس سے پہلے بابر اعظم کی جو کارکردگی ہے اس کو بھی اٹھا کر سامنے رکھنا بے حد ضروری ہے۔